है मेरा सनम मगर खा नहीं सकता मैं ये कसम। बार बार देखो, हजार बार देखो, बारिश के बाद शहर की हालत जार देखो। अरे सब मंसूबे थे आरजी वासे चौधरी। देखने वालों, चाहने वालों, आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये क्या किया आपने? क्या हुआ? वो किधर गई? इन्हें किस्तां ते लई सी वेगी जनाब, दो किस्तां शाटो पुट के ले गया। आप ये बताएं, मेरी बात का जवाब दें, बाल किधर गए? बाल किथे गए? बाल तुहानू चाहिए नाई की दुकान से पहले आ दा। इतनी जल्दी आप हिम्मत हार गए? टिंड च भी जुगत करी आते, वेग लावा तां भी जुगत करी जाते। एदा आसान तरीका भला की है, धौन लुआ दे। बहुत प्यारे लग रहे थे। हाँ जी, मैं उस विग में। तुसी क्यों नहीं प्यारे लगते? तुसी ते भाभी नू नहीं प्यारे लगते, सानू कित्थे लगे? ठाकर साहब ने तो अपनी मंगेतर का हाथ फड़िया तो उन्होंने कहते ने तुझ में वो बात नहीं रही। पहली मरतबा जब मैंने आपका हाथ पकड़ा था ना तो आप शर्माई थी, कहिंदे मैं शर्मा के जो अखा बंद की दी, मेरे पर्स चो 300 तू ही कढ़िया ही। ते आप अपनी बीवी नू कह रहे हैं मुझे नींद नहीं आ रही, तो कहने उठ के भांडे धो ला। कहने नहीं मैं तो नींद में बोल रहा हूँ। लेकिन ठाकुर साहब बहुत जहीन आदमी वासे भाई। हाँ जी। एक एक्सीडेंट होया ते कुकुड़ी कहती आ मेरी लत टुट गई, तो उन्होंने जा कहते वे लत टुटी तो इन्नी खप आ रही, नाल दा बंदा मर गया चुप करके पिया। एक्सीडेंट होया तो पिछे लिखा कि सोने जिंदगी रही तो फिर मिलेंगे। लेकिन आज इतने खुश क्यों हैं आप? लगता कोई अच्छा दोस्त आ रहा है आपका। जी बहुत से अच्छे म्यूजिकल किस्म का होने लगा है। अच्छा जी। हाँ तो बुलाए उनको। लीजिए फिर बुलाते हैं अपनी पहली मेहमान को, हमारी ही दोस्त पुरानी लेकिन अब बड़ी स्टार बन चुकी हुई हैं और बड़ी वो बाजियां लगा रही हैं, कभी सिर दी कभी दिल दी। आप सबकी तालियों में मोहतरमा आयमा बेग। इनका साथ देने के लिए हमारे दूसरे मेहमान जिनके साथ इन्होंने ये सिर की बाजी लगाई थी, आप सबकी तालियों में जनाब साहिर अली बग्गा। वो जो आ जाती हैं मजाक रात में, लोग समझते हैं ठाकुर का हाल अच्छा है। लेकिन असल बात क्या है, जरा तवज्जो चाहूंगा जी, कि तुम्हारी कहकशाओं में मेरी कोई जगह कब थी? तुम्हारी कहकशाओं में मेरी कोई जगह कब थी? मैं एक वीरान जजीरा हूं, मुझे वीरान रहने दो, ना बदलो रस्म दुनिया को, जो होता है वो ही करना। मैं हैरान रहता था, मुझे हैरान रहने दो। मेरा शेर आयमा जी के लिए। अच्छा जी, तो मैं अपनी अम्मा वास्ते पढ़े। तेनूं भुलां वी ते किवें यारा, तू आउंदे जांदे सा वर्गा। अहमद भी वक्त आना जी, माशाल्लाह। माशाल्लाह मेरे साथ काम करती रही, लेकिन मेरे दिल की एक बात है अब तक। तुम्हारे जाने से जो लगा मेरे दिल पे जख्म है। अरे तुम्हारे जाने से जो लगा मेरे दिल पे जख्म है, आयमा वापस आ जाओ, तुम्हें तुम्हारे अब्बा की कसम है। आपको हमने मना भी किया था कि आप हिट ना होइएगा वरना आपके ऐसे फैंस भी बन सकते हैं। आयमा जब गई थी ना यहाँ से, दो महीने मेरे ख्वाब चाहे ने। अच्छा, कैसर में वापस आ जाओ, मैं नहीं सिमरन में अपनी जिंदगी जी। साहर भाई मिले उन्होंने माशाल्लाह। अच्छा, लेकिन एको मोटरसाइकिल ते अजे पेंडा पार्टियां। यार
यार ये फैशन है आजकल का। फैशन है तो अपनी बैंटा भी पाड़िए। मगर नहीं आयमा, इनको प्लीज बताइए आप ये इन जीन्स को कहते क्या हैं? बॉयफ्रेंड जीन्स होती हैं। तो ये बताइए कि सर आपने भी पहनी हुई है, तो आपने भी क्या बॉयफ्रेंड जीन्स पहनी हुई है? मैंने गर्लफ्रेंड जीन्स पहनी। गर्लफ्रेंड जीन्स है। لیکن ان کا ماشاء اللہ میں بڑا فین ہوں، دیکھتا ہوں ٹھاکر صاحب کا پروگرام آپ کا، اکثر فیس بک پہ آئی ہوتی ہیں چیزیں۔ ٹائمنگ بڑی اچھی ہے ان کی، بڑی اچھی ٹائمنگ ہے بات کرنے کی۔ نہیں ساحر بھائی بھی بڑے ذہین آدمی ہیں۔ کس طرح؟ وہ مجھے کہنے لگے جب کسی پہ برا وقت آتا ہے نا، دوست اور گھر والے ساتھ ہی ہوتے ہیں۔ میں نے کہا وہ کیسے؟ کہنے لگے جاؤ اپنی شادی کی ویڈیو دیکھو۔ یار یہ تم کس قسم کی باتیں منسوب کر رہے ہو ان سے؟ وہ ایک کریٹو آدمی ہے اور اتنی اتنی کمال دھن آپ نے جو بنائی ہوئی ہے، ایک بڑا ریمارکیبل باڈی آف ورک ہے ساحر آپ کا اور بڑے عرصے سے چل رہا ہے، مگر یہ ابھی کچھ پچھلے دو ایک سال کے اندر ایک دم لوگ، یہ جو یہاں پہ آئرنی ہوتی ہے کیونکہ ہمارے یہاں جو پردے کے پیچھے یا جو اسکرین کے پیچھے لوگ ہوتے ہیں اس کے بارے میں لوگ نہیں زیادہ جاننا چاہتے اور نہ جانتے ہیں یوزلی۔ وہ جو بات ہوتی ہے نا کریڈٹس اور ٹائٹل کی بات آتی ہے تب تک لوگ چینل چینج کر چکے ہوتے ہیں، فلم سے اٹھ کے جا چکے ہوتے ہیں۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ مگر آپ نے بڑے عرصے سے کام کیا ہوا ہے اور ابھی مطلب جس طرح میں نے بتایا کہ کی تینو سمجھاوا کی بھی جی بالکل آپ ہی کے جسے کہتے ہیں انسٹرومنٹ سے نکلی ہوئی ایک میلڈی ہے جی بالکل میری، جو کہ ابھی تک آپ دیکھ رہے ہیں کہ ریوائیو ہو کے بالی ووڈ کے اندر بھی وہ یوز کی گئی، اور جب اوریجنلی پاکستان میں آئی تھی اس وقت بھی بڑا، اس کے علاوہ خدا زمین سے گیا نہیں کہ آپ نے جی بالکل بہت زبردست کی، اور بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے لڑتا ہے میرا ہی ہے وہ بھی، جو کہ ان کے بیٹے نے بھی گایا۔ بالکل اے پی ایس کے جو ہوا تھا واقعہ اس کے بعد آپ نے بنائی تھی جی بالکل، اور پھر اس کے بعد آپ کا جو فلم کا میوزک ہے وہ بھی ایک کمال، مطلب ریسنٹ ٹائم سے ہم نے میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے الحمدللہ کہ پاکستان کی ہسٹری کا سب سے بڑا گانا ہے۔ اگر آپ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ ویوز میں کون سا گانا بہت ہائیسٹ جا رہا ہے نا، جیسے یوٹیوب میں دیکھتے ہیں تو ابھی 500 million پہ چلا گیا۔ 500 million ویوز؟ ہاں جی، ضروری تھا۔ راحت فتح علی خان صاحب کا گانا بھی جو تھا، خلیل الرحمان قمر صاحب نے جو بہت ایک مشکل شاعری کی تھی، میں اکثر ان سے کہتا ہوں کہ آپ کیوں ڈبوا رہے ہیں اور اتروا رہے ہیں ہمیں پانی کے اندر، مگر وہ بھی آپ کی کمپوزیشن تھی۔ جی میری کمپوزیشن تھی۔ اور ارتھ کے گانے بھی ماشاءاللہ آپ نے، ارتھ کے میرے گانے بہت پچھتا رہے ہو گئے؟ نہیں نہیں الحمدللہ فلم اچھی گئی ہے نا، تو بلاک بسٹر گانے اگلے نے کر دیے ہیں۔ نہیں میں نے سارے الحمدللہ ایوارڈز میں نے لیے میوزک کے، لیکن وہ فلم گانے اچھے سن ہوتے۔ اچھا جس طرح آئما جی دی فلم سے لاہور سے آگے، ہاں گانے اچھے سن، فلم تو پتہ ہی ہے۔ اچھا یہ دیکھیں آئما کیا کہہ رہے ہیں آپ کے کام کے بارے میں؟ گانے اچھے تھے، میرے کام کے بارے میں تو تعریف کر رہے ہیں۔ اچھا باقی فلم کو نہیں آپ اون کر رہی؟ نہیں نہیں بالکل، آئی مین اب گانے گانے سے پہلے جب آپ کوئی بھی گانا آپ کو آفر ہوتا ہے تو آپ یہ نہیں دیکھ رہے، اب میں دیکھتی ہوں کہ کون سی مووی ہے، میں پوچھ بھی لیتی ہوں جب ان دا بگیننگ، کیونکہ وہ تو میرے بالکل بگیننگ کے گانے تھے، تو میں نے کہا مل رہے ہیں ایک مووی کے تین گانے تو اٹس این آنر۔ آپ ویسے بہت پیاری ہوگی، دل کرتا ہے میں گردے بیچ کے تم کھوا دیں۔ میں دو سال یہاں کام کرتی رہی، آپ نے مجھے ایک دفعہ بھی کبھی کچھ نہیں کہا، آپ جب میں دراصل تانو ہی نا کے بیٹھ گئی تو آپ مجھ سے اپنے دل کی بات کر رہے ہیں، کتنا لیکن جو خوش رہو جہاں بھی رہو وڈیاں دی تو ماما تڑے نال ہی نہیں۔ بالکل، مگر ویسے آپ کو کب خیال آیا کہ آپ نے ان خاتون سے بھی گانا گوانا ہے؟ میرا پہلا گانا جو تھا جو میں نے آئی ایس پی آر کے لیے کیا تھا اب وہ بھی بگا صاحب نے ہی کمپوز کیا تھا، تو میں ان سے کافی پہلے کا مطلب ہم لوگ ملے۔ مگر آپ جو گانے جس طرح کا وہ کلا باز دل ہم نے سنا تو ایک آپ کی بڑی مختلف قسم کی ٹون تھی اور کیفے ضرور بھی، مگر اس کے درمیان میں دل دی بازی کے لیے آپ کو کہاں سے خیال ہے کہ یہ خاتون جو کہ بہت انگلش گانے گانا چاہتی ہیں ان سے آپ نے سرائیکی گانا ہی گوا دیا؟ نہیں نہیں یہ ضروری نہیں تھا، آئما کی ووکل میں ایک وہ جسے کہتے ہیں ایک چھنک ہے، وہ ایک نئی ہوتا ہے کہ اب دیکھیں ہمارے گانے اور ہمارے جو انسٹرومنٹیشن ہے یا ہمارے سروں کی جو ہمارے کلچر سے جو ریلیٹ کرتے ہیں سر، ان کی بانڈ تو وہی ہے جو ہے ہمارے سے ریلیٹ کرتی ہیں، جو ہمیشہ کوئی بھی گانا یا کوئی بھی کمپوزیشن اس کو نیا اور نئی ساؤنڈ ہمیشہ اچھا سنگر دیتا ہے، نیا سنگر جس میں کچھ ہو ایسا اللہ کی طرف سے ہوتا ہے یہ میں سمجھتا ہوں۔ ایک چیز آپ کے کام میں نے بڑی انٹرسٹنگ نوٹ کی ہے کہ آپ بہت سا فوک میوزک جو پرانا ہے ان کی میلوڈیز اور ان کو لے کے چلتے ہیں ساتھ، ہاں جی سم ہاؤ آپ کہیں نہ کہیں اس کو گھما کے لے آتے ہیں واپس، وچ از اے گریٹ تھنگ، کیونکہ فوک میوزک ایک نیور ڈائنگ آرٹ ہے۔ اصل میں وہ ہمارا میوزک ہے نا، ہم یہاں پہ بیٹھ کے اگر کسی کیلیفورنیا کا میوزک کر رہے ہیں تو یار ہمارے لوگوں کو کیا لگے اس سے،
تو میں کہتا ہوں کہ ہمارا پاکستان کا میوزک جب کوئی وہاں پہ بیٹھے ہوئے لوگ سرچ کریں تو ہمارا آنا چاہیے نا، ان کا کیوں آئے؟ سردی بازی سے پہلے آپ کو آئیڈیا تھا کہ یہ گانا اتنا چل جائے گا؟ ہاں بالکل تھا مجھے. اور آپ کو تھا؟ اس کو تو سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا ہو رہا ہے. پہلی بات تو یہ کہ وہ سرائیکی میں تھا اور میں نے پہلے کبھی سرائیکی بولی نہیں، تو میرے لیے تو یہ واز ٹوٹلی نیو. بڑی بات ہے سرائیکی میں گانا گا لینا، تو ہم تو ساری زندگی میں آئے ہیں کینیڈا میں رہے ہیں نا، تو اچھا جی اتنے مانگتے ہو. I'm great. Could you please help me out? What's the problem today? You know, somebody told me that a big composer, Sahir Ali Bagga and Aima Baig in your program. the only first part of your information is correct about being a big composer. His name is Sahir Ali Bagga and yes, singer, a big composer. Yes. Ena kolo mainu koi chance lae diyo ni te 200-300 rupaya te lae diyo. Mazaaq off kar, tu kya kaam mango ya paise mango? You know, ena chitte mere chit thora jya hi farak hai. Wo kaise? Eh paise lae ke gaande ne, te main ga ke lena. Jainda tu singer na, main tanu pistol dena enu چانس دے دیو تسی انہوں کو نا. میں تو کہوں گا سر یہ ایک امریکن سٹریٹ سنگر ہیں جو کہ پاکستان میں گاتے ہیں اور پیسے مانگتے ہیں. اگر کہیں پہ کوئی آپ کی بدقسمتی چل رہی ہو تو آپ چانس دینے کا سوچیے. یس پلیز مینوں نال رکھ لو، میرے کو کچھ سیکھو گے ہی نا. آئی مین میں تھنوں ادھر دے گانے سکھاواں گا. تو صرف چگلیاں سکھا سکدا اور کچھ نہیں. بات سنو، فوکس آن دا ورک. یس. اور تم کو آڈیشن وغیرہ دو، وہ ڈیسائڈ کریں پھر. اوکے. کیپ تے رکھ دے، پیسے جراباں چ پاونے. یس میں بھول جانا. اصل چ میں جینوئن گلوکار جتھے دیکھنا نا اپنا آپ بھول ہی جانا. اچھی گل ہے نا، نہیں تو چپیڑاں بہت پینیاں. اگے بڑا بگ گانا آ رہا ہے. اچھا ہاں، اجرا نہیں اپنا سدھی بازی، اس تو بھی بڑا سونگ آ رہا ہے. اچھا جی، مینوں سب پتہ ہوندا ہے. کیا بات ہے، تے او دی ترقی واسطے صدقہ زکات تے ضروری ہے نا. اچھا، میں کو پیسے ہوندے پوری پینٹ نہ لے لیندی. بڑی مہنگی پینٹ ہے. اچھا جی، کم از کم 450 دی ہونی ہے. دونوں کا دس رہا تھی. کتھے جاواں ڈولنا، کنوں دساں کی کراں، آئیاں یاداں تیریاں، توں ہوویں کولنا. کتھے جاواں، پتہ کدا مشکل گانا ہے. میری آندراں چ پیڑ ہون لگ پئی ہے. تینوں نہ دس کتھے جانا، جا تینوں میں پوچھ کے جانا ہے. سروں پیروں تے تو لائی ہوئی ہے. اے نہیں برکت پہن دین دے کدھرے بھی. میں آئٹم نمبر نہیں کروں گی، تس کسے اور کولوں کروا لے. اجرا گانا نہیں. ہاں ہاں، مگر یہ نہیں تھا وہ گانا. نہیں، وہ تھوڑا جا فرق ہوندا ہی ہے. اپنا تہاڈے تے میرے فرق ہے. بالکل. کوئی رحم دی اپیل ہوئی؟ پتہ نہیں، وہ خاموش ہو گئے سننے کے بعد. انہوں نے میرے خیال بہت اچھا لگا. کیا آپ کے خیال میں کوئی چانس ہے ان کا؟ جی بالکل ہے، چانس ان کا بنتا ہے. تھوڑی بہت ہی ٹریننگ ہوئے گی، اس کے بعد پھر اللہ وارث ہے ان شاء اللہ. پھر تھی میں نے جتیاں مار کے کاٹ ہی دینا. وہ تو بے فکر رہو، میرے تو چھڈ دو. لو کوئی نہیں، اللہ وارث ہے. پھر نہیں آیا تھوڑا چیک بنتا، کیش نہیں بنتا. یہ گلا سن سن کے میرا دماغ پاٹ گیا. یہ اللہ کے نام سے پھر ادھر انکار ہی. ہیلو، بڑی مہربانی. ہیلو، میرے لو میں رکھو. ویسے مجھے بتایا ہوا، یہ جو آپ نے ابھی ریسنٹلی یہ گانا گایا ہے تیفا اینڈ ٹربل کا، میں آئٹم نمبر، یہ بھی آج کل بڑا چل رہا ہے ہم نے سنا. ہاں، لکیلی اٹس ٹرینڈنگ آن نمبر 1 آن یوٹیوب.
एक ही दिन में. आई थिंक जब हम गाना बना रहे थे तब मेरा गला बहुत इन दिनों ख़राब था, तो अली ने मुझे कहा कि अच्छा है कि इस तरह की टोन निकालो ताकि गला ख़राब सी गला खराश वाली आवाज़ निकालो. तो अच्छा, वो अच्छा लकीली अच्छा चल गया मतलब. लेकिन हूँ गाना होगा तो दुआ कर रही है अला गला ख़राब हो. मगर ये आम फैम हमने देखा है साहिर साहब, ये सिंगर अक्सर कहते हैं कि जी अब गाने कहो कि मेरा गला सही नहीं है. हाँ वो असल में ख़राब होता है या सिर्फ बहाना होता है? नहीं, सिंगर्स का थ्रू आउट द ईयर उनका गला ख़राब रहता है क्योंकि वो शायद मे बी बिकॉज दे ऑलवेज सिंगिंग. हमारे यहाँ पे सिंगर के लिए मुश्किल होता है क्योंकि अब जब आप कंप्यूटर पे हम काम करते हैं ना तो सब चीज़ें जो है ना डिजिटल है, तो एक ही एक नेचुरल चीज़ है वोकल जो वो पहले जब होता था एनालॉग रिकॉर्डिंग जो स्पूल रिकॉर्डिंग होती थी उसमें सात म्यूजिशियंस भी बजा रहे होते थे एक टाइम पे, वो सब की ना एक फ्रिक्वेंसी मिल जाती थी आपस में, जो गला ख़राब भी होता था वो मर्ज हो जाती थी आपस में चीज़ें. अब मर्ज नहीं होती चीज़ें, अब करना पड़ता है. मुझे बात है आप कितने अरसे से इस फील्ड से, वैसे तो आपके वालिद भी थे इस फील्ड से मंसूब, मगर आप कितने अरसे, आपको याद है कब से शुरू किया हुआ आपने काम? मैं बचपन से ही कर रहे हैं, वो मेरे सीनियर बैठे हुए हैं मेरे अब्बू के साथ काम करते थे. खबर खबर साहब ये उस्ताद है, इनसे बहुत कुछ सीखा है इनसे भी, और इनके साथ बैठ के काम भी किया, इनके साथ बहुत काम किया इनके साथ. तो ये कितने अरसा हो गया, यानी कि अगर मैं कहूँ लगभग आप बताएं अगर कितने साल हो गए रियाज करते हुए या ये प्रैक्टिस करते हुए इंस्ट्रूमेंट्स? जितने कंपोजर्स हैं मैं वाहिद ऐसा कंपोजर बच गया हूँ जिसने लाइव इंस्ट्रूमेंटेशन के साथ काम किया हुआ इंडस्ट्री में, जैसे शाहनूर एवेन्यू स्टूडियो होते थे तो उस दौर में मैंने किया हुआ. आप वाहिद बच गए यानी कि? मतलब मैं ही रह गया हूँ, बाकी जैसे मतलब अभी जितने कंप्यूटर पे काम करते हैं मैं भी करता हूँ खुद, लेकिन उन्होंने वो दौर नहीं देखा, ऑर्केस्ट्रा वाला दौर नहीं देखा, नहीं देखा हुआ जो असल जो दौर है जिसके साथ सही आपको सिखलाई जाती है. अभी मेरे गाने अल्हम्दुलिल्लाह उसमें एक सोल होती है, लोग मुझे कहते हैं कि मेरा अपना टच होता है, जैसे आप कह रहे थे कि फोक टच भी होता है और अपनी चीज़ लगती है. उसकी वजह यही है कि मैंने नेचुरल म्यूज़िक किया हुआ जो प्योर म्यूज़िक है हमारा यहाँ का. अब कंप्यूटर में तो ये है कि आप सीडीज़ लगाते हैं, आपने बाजार सीडी ली, नेट से डाउनलोड कर ली, उसकी बीट उठा ली, उसकी गिटार उठा ली, उसका कर दिया ऊपर एक गाना नाना नाना कर दिया, उसके बाद लिख लिया गाना बन गया. अब तो ज़्यादातर लोग ये करते हैं. इंडिया में भी इवन यही हो रहा है कि वो कंप्यूटराइज इतना ज़्यादा होता है कि वो उसमें एक सोल नहीं होती. अब हमारा बाजी जो गाना है अभी क्यों लोगों को अट्रैक्ट किया है, क्यों अच्छा लगा, क्योंकि ये सब लाइव बज रहा है, इसमें एक सोल है, एक फोक है, इसके अंदर हमें खुशी नज़र आती है जब सुनते हैं हम. तो वो इस तरह कोक स्टूडियो का म्यूज़िक जो है ना, हमारे जो कोक स्टूडियो वो पूरी दुनिया में इसलिए कामयाब है कि ये प्योर म्यूज़िक होता है यहाँ पे. और किसी एक ही गलती से दोबारा पूरा शुरू से दोबारा पूरा गाना पड़ता है, पूरा गाना एक किसी एक ही गलती से. अच्छा, ये तो बड़े फिर मास्टर लोग सारे चाहिए होते हैं आपको कि गलती ना करें बीच में. हाँ हाँ, ये बड़ा एक मुश्किल काम है. अभी रिसेंटली आपने आज़ादी फिल्म के अंदर भी म्यूज़िक किया हुआ है? जी, एक गाना मैंने आज़ादी फिल्म में किया था. वो कौन सा गाना था? लगियाँ. वो गाया भी आपने क्या? मैंने गाया, खुद ही गाया. ਰਾਤੀ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਰਾ ਨਾਲ ਹੋਈ ਅੱਲਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਲਗਨਾ ਕਰੇ? ਅੱਛਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਰਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਨਹੀਂ? ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੇ ਆਇਆ ਹੀ ਹੁਣ. ਉਹ ਰਾਤੀ ਮੈਂ ਵਰਦੀ ਦਿੱਤੀ ਲਾਂਡਰੀ ਵਾਲੇ ਨੂੰ, ਓਕੇ, ਆਪਣਾ ਟਰੈਕ ਸੂਟ ਕੱਢਿਆ, ਸਾਈਕਲ ਕੱਢਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਵਾਕ ਕਰਨੇ. ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਨਾਕਾ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਸੀ. ਅੱਛਾ, ਫੜ ਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ. आपको ही नाके पकड़ नाके वाले ने मैंने फाड़ लिया. पुलिस ने? असल में मेरे को कोई शनाख्त नहीं थी ना सिवाय नाक दे. बहुत अच्छे. ते ना मेरे को कोई पैसा टका भी दे के जान छुड़ा लवा. अच्छा, ते ना ही मेरे को मोबाइल के चलो मैं क्लिप्स दिखावा के मैं मियां अफजल हूं निर्गोली हूं. हां, उन्होंने मेनू बड़ा बेइज्जत किया यार. यार मेनू कहंदे ने पैसे दे. मैं क्या हुण तो मेरे को नहीं है. हाँ, एक दो दिन तक, दो तीन दिन तक. हाँ, दिन दिन तक तेरे दिन दिन तक. अगू बड़े हस्से ने. हाँ, मेनू कहंदे गाने शाने गाना है. हाँ, मैं कह नहीं गाने तो नहीं गाना, अलबत्ता मैं पुलिस बैंड च रहा. हाँ, ऑफ कोर्स. हाँ, नहीं मन्ने. नहीं मन्ने. नहीं मन्ने. फिर क्या हुआ? मेनू कहंदे ने कि मेहमान आए ने जा चाह लै गया. पुलिस ने पुलिस से चाय मंगवा ली? मैनू कहंदे ने. वाह, अच्छा मैं भी देर ने सोचा, मैं के चलो अच्छा इन्होंने किया है. हाँ, चाय लेन जावांगा, नस जावांगा. हाँ, लेकिन फिर मैंने याद है कि बुरी गल है यार, मेहमाना वास्ते आए आ राज में थोड़ी थोड़ी पींदा भी आया. ओ उस तो बाद मैं जी मैं जो गाना सुनावा तो मैं छड़ दोगे? हाँ, मैंने कहंदे ने छड़ देंगे, सुना गाना. तौबा, मैं कहया सी जान को बचावणा है भावे 300 पल्लों लग जा.
ग्लासेस पहने हुए हैं मेहमान आए ने मुझे आपका क्या कहते हैं जो चौकस वाला पिक करते हैं मुझे क्यों फिर मैं तो क्या भी आयमा बेग दे वेचे खास गल के कोई गल भूली नहीं मगर मसला ये कि वो जो उसने वाला चौकस देखा हुआ है वो वाला चौकस होना चाहिए वो करना है तुम्हारे वास्ते करूंगा नहीं आप जलव निर्गोली द चौकस ऑफ द ईयर निकल गया चांद कई रात चलो सो जाए अफवाही करेंगे बात चलो सो जाए प्यासी जमातों में भी हो जाएंगे जब वो चाहे मुजाक रात चलो सो जाए कंगनाते यहाँ डाकू है पता है ना तुम्हें हो ही जाए ना वारदात चलो सो जाए चुप करके बस टाइटैनिक पर इनमें से किसको साथ लेके जाना चाहेंगे आप मोमना मुस्तहसन एनी खालिद या फिर क्यों भी मैं खुद ही नहीं जाऊंगा पहली बात टाइटैनिक वेलकम बैक टू मज़ाक़ रात जी तो किससे आगाज करें सीख लूंगा इससे मैं वाह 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 आयमा आप एक कश्ती में सवार हैं कश्ती डूब रही है दो लाइफ जैकेट्स आपको पता ही आपके पास होती हैं हमेशा एक तो आप खुद पहन लेती हैं दूसरी लाइफ जैकेट देकर आप किसी की जान बचा सकती हैं तो वो दूसरी लाइफ जैकेट आप इनमें से किसको देना चाहेंगी जो ऑप्शन आपके पास हैं वो हैं मोमना मुस्तहसन मीशा शफी और क्यूबी मीशा शफी और क्यूबी से ज्यादा मोमना को जानती हूँ सो मैं मोमना मुस्तहसन को आप बचा लेंगी ठीक है आपकी मर्जी इनमें से किसकी कॉल आए तो आप फौरन उठा लेंगी किसकी कॉल आए तो आप मैसेज पे जवाब देंगी फोन नहीं उठा सकेंगी मगर किसकी कॉल आए तो आप उठाएंगी ही नहीं मैसेज पे जवाब नहीं देंगी फोन बंद करके साइड पे रख देंगी अच्छा ठीक है जी जो ऑप्शंस आपके पास हैं वो हैं अली जफर शिराज ओपल और सायर अली बग्गा साहब तो किसकी कॉल आप फौरन उठा लेंगी मैं आपकी कॉल फौरन उठा लेती हूं हां ठीक है मैसेज में किसको जवाब दे रही हैं अली जफर को टेक्स्ट पे जवाब दे देंगी और जिसकी फोन कॉल उठाएंगी नहीं बंद करके साइड पे रख देंगे वो कौन है एक ही बचे इस समय शिराज ओपल बचे अगले एक साल के अंदर इनमें से किसके लिए प्ले बैक करना चाहेंगी किसके लिए दो साल के अंदर प्लेबैक करना चाहेंगी और किसके लिए प्लेबैक ना भी करें तो आपको कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला जो नाम आपके पास है वो है माहिरा खान महवेश हयात और सबा कमर जनरल नॉलेज पे जाना चाहेंगे आप इस बार उन्होंने जनरल नॉलेज का इंतखाब किया है वाह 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 ये बताइए अहमद बेग साहिबा आपने जनरल नॉलेज का इंतखाब किया पाकिस्तान के इस वक्त वज़ीर आज़म साहब का नाम क्या है ये तो मुझे बिल्कुल भी नहीं पता पंजाब के चीफ मिनिस्टर का नाम क्या है मेरा पॉलिटिक्स से कोई ज्यादा ताल्लुक नहीं रहा और मैं टीवी देखती नहीं हूं आप क्या देखती हैं मूवीज देखती हूं मूवीज देखती हैं कौन सी फिल्म पाकिस्तानी फिल्मों से आप कुछ पूछ लें आई नो तो ये बताइए कि फिल्म सात दिन मोहब्बत दिन के अंदर कितने गाने थे टोटल ओके एक तो मेरा था मुझे वो याद है वो छह बारी चला लेते पांच गाने नहीं थे छह थे फिर गैस वक्त पे ना चले ना एग्जैक्ट बताइए चार होंगे 1 2 3 भी कर लें 1 2 3 होंगे यार कोई इस तरह कर लें आप देख के आने फिल्म फिर दसियो तुसी आप मजाक रात कितने शोज का हिस्सा थी सारे दो साल तक पूरे दो नंबर बताइए आई डोंट नो मैन आई एम सो बैड एट मैथ्स इंस्टाग्राम में कितने फिल्टर होते हैं इंस्टाग्राम पे 7 बहुत सारी तालियां आयमा बेग के लिए हाँ जी बग्गा साहब तो सर आपकी है बारी ये बताइए टाइटैनिक पे जाने लगे पुराने वक्तों में चले गए हम
दो टिकट्स हैं आपके पास, एक तो आपका अपना है, दूसरा किसी और का। ये बताएं टाइटैनिक पर इनमें से किसको साथ लेके जाना चाहेंगे आप? ऑप्शंस हैं आपके पास मोमना मुस्तहसन, एनी खालिद या फिर क्यूबी। मैं खुद ही नहीं जाऊंगा पहली बात टाइटैनिक। सर जाना आपने है, आपको हमने हम सफर का एक थोड़े अरसे के लिए एक ऑप्शन दे दी। मोमना, मोमना कोई खास वजह? चलो इकट्ठे मरेंगे वो वाली बात। सर ये बताइए कि आपको भी इनमें से किसकी कॉल आए तो फौरन उठाएंगे, किसकी कॉल आए तो आप मैसेज पे जवाब देंगे, और किसकी कॉल आए तो आप फोन बंद करके साइड पे रख देंगे। ठीक है सर, जो ऑप्शंस आपके पास हैं वो हैं चिराज ओपल, शानी और शुजा हैदर। किसकी कॉल आए तो फौरन उठा लेंगे? शुजा की उठा लो। मैसेज किसको देंगे? शानी। शानी को देंगे। वाह वाह। और सर किसका फोन आपने बंद करके साइड पे रख दिया? कौन बचा है? चिराज ओपल। हाँ ठीक है, चिराज ओपल साहब आपका फोन जो है वो बंद करके साइड पे रख देंगे। सिंगर्स को रेट करना है आपने आपकी पसंद के मुताबिक। ओके, जो नाम आपके पास हैं वो हैं मोमना मुस्तहसन, गोल पनरा, आयमा बेग, जोई विकाजी और मीशा शफी। बताइए नंबर वन पे आपको कौन लगता है? आयमा बेग नंबर वन पे है। नंबर टू पे मोमना, मोमना मुस्तहसन। नंबर थ्री पे मीशा शफी, मीशा शफी। तीन नंबर पे जोई, जोई। चार नंबर पे और गोलपन्ना को रखा है पांचवे नंबर के ऊपर इन्होंने। वाह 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 वाह, बहुत सारी तालियां बग्गा साहब।